नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। अंसार, आपका ख्याल है कि जो मैंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो इलेक्शन होने वाले हैं 28 अक्टूबर, उसके साथ ये चीज़ें मिलती हैं, डांडे मिलते हैं? देखें, बिल्कुल इस तरह का रिपोर्टिंग हो रही है, बड़े क्लियर तरीके से कहा जा रहा है। उसमें दो मैं आपको बताऊं कि खोसा साहब को मैंने खुद सुना, उनको कहा गया, बारहा कहा गया कि आप कंडेम करें इस इंसिडेंट को, उन्होंने कहा मैं कंडेम नहीं करता। ये बाबर अवान साहब की जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, कोई कंडेमनेशन आई है? नॉट एट ऑल। अब इसी तरीके से मैं कह रहा हूँ कि देखें, और फिर आसमा जहांगीर साहिबा ने क्या उन्होंने कंडेमनेशन की? मुझे बताएं, क्या कंडेमनेशन हुई? पहले वाक्य की 100% हुई। बस छोड़ दें इस बात को, हलफ उठा सकता हूँ। अच्छा, मैं चाह रहा था कि जहांगीर हमें ज्वाइन कर सकती है, लेकिन वो मीटिंग में है, नहीं कर पाई। अच्छा, अभी जो वहाँ पे जिन लोगों को वहाँ पे ये जिस तरह बता रहे थे सनाउल्लाह साहब कि जिन लोगों को बाहर में जाने से रोका गया, वो कौन कौन लोग थे, किस से ताल्लुक था उनका, किस ये जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शंस हो रहे हैं, बैरिस्टर एतजाज अहसन को, हामिद खान को, आपका भी नाम है उसमें, आपको भी रोकोगे? इसमें कितने सपोर्टर्स हैं आसमा जहांगीर साहिबा के, ये पता चलना चाहिए। ये मुझे भी पता चलना चाहिए, आपको भी, सबको पता चलना चाहिए। आप बताएंगे। वो कह रहे हैं कि जो 10-11 लोगों के नाम दिए गए हैं वो सारे के सारे जनरलाइज वर्ड में वही कह रहे हैं सब कि इंतहाई पार्टिजन तरीके से। मैं आपको बताऊं, बिल्कुल गलत है, ना उनका इख्तियार है, ना ऐसा हो सकता है, वो एक फजूल सी बात है। लेकिन डॉक्टर मोहित, ये बताएं मुझे, आसमा किस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के साथ रही है? She has always been anti-establishment. She has always been anti-government of the day. नहीं, मैं तो देखें, उसको इस तरह से एसोसिएट करवा देना कि भाई ये गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स हैं। गवर्नमेंट की तो ख्वाहिश हो सकती है ना सर, ये मुझे जैसा गवर्नमेंट की तो ख्वाहिश हो सकती है ना कि हम मैंने कहा को फॉर द रीजन, देखें ये आसमा के बड़े अच्छे काम हैं, एक खास साइट के ऊपर उन्होंने बड़े अच्छे काम किए हैं और पूरा पाकिस्तान एक्नॉलेज करता है, but at the same time she is a highly controversial person. Highly controversial person. She has become. नहीं, she has been. मिसाल के तो आप नहीं, मैं नहीं। वैसे अब बात तो करने देना। ये बात इल्जाम बात करने एक ऐसी इंटरनेशनल शख्सियत के खिलाफ बात करने आप नहीं है। अब देखें, अब बात ही नहीं करने देना। नहीं, इस मुल्क में कौन कंट्रोवर्शियल बात ही करने दें। इस मुल्क कंट्रोवर्शियल होना तो मैं रीजन देता हूँ, अब सुनिएगा। एनआरओ के फैसले के बाद नहीं सुनिएगा, मेरी बात कंट्रोवर्शियल होना तो कोई मतलब ऐसा जुर्म नहीं। मेरी बात अब समझ लें, कंट्रोवर्शियल किस लिहाज से। एनआरओ के फैसले के बाद एनआरओ की जजमेंट के ऊपर किस किस्म की बातें की आसमा साहिबा ने? किसी का हक है जजमेंट आ जाए? नहीं सर, सुने, हक है कोई एक सिटीजन जो है, नहीं अब बात जजमेंट पे, किसी सर बात कर जजमेंट पे कोई एतराज ना हो। सर बात कैसी बात? नहीं, मैं आपको बात तो हो सकता है, नहीं एतराज आप जिस पोजीशन इस कोर्ट लॉयर है, वो पोजीशन लोरा साहिबा के प्रोग्राम में मैं भी था, आसमा साहिबा भी थी उस प्रोग्राम में। मेरा जिस तरह की उन्होंने बात की कि डोगर कोर्ट और ये कोर्ट एक जैसी कोर्ट्स हैं, उन्होंने ऐसी ही बात की। उन्होंने ये हियर से जो है ना, नहीं मैं खुद था, मौजूद था। आई वाज पार्ट ऑफ दैट प्रोग्राम। अब सुनिएगा, देखो ना, रिपोर्टिंग आउट ऑफ कंटेक्स्ट सर, मैं उसमें मौजूद था। मैं कह रहा हूं आसमा को यहाँ होना चाहिए, तभी ये बात करें, अनफॉर्चुनेट ये जिनका एजेंडा है, अगर जरदारी को हटाना है या हुकूमत को हटाना है तो वकीलों की पॉलिटिक्स में मत लगाएं, जुडिशरी पर नहीं लाए। भाई इस इलेक्शन को क्यों जोड़ते हैं आप? इलेक्शन से क्यों जोड़ रहे हैं? ये सवाल उठाना कि लाहौर में जो कुछ हो रहा है, इसका सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन के साथ इसके डांडे मिलते हैं, ये कोई ऐसा वायलेंट इल्जाम नहीं है। पॉलिटिक्स में देखिए, इसमें राइचियसनेस का क्लेम नहीं होना चाहिए। जरदारी साहब का देखिए, जरदारी साहब को सपोर्ट करना या मुशर्रफ को सपोर्ट करना कोई जुर्म नहीं है। हो सकता है इनके लिए जुर्म हो, लेकिन बैलेंस पॉइंट ऑफ व्यू देखें ना। अगर कोई मुशर्रफ को सपोर्ट करता है, मैं सर एक चीज तो क्लैरिफाई कर दूं सारे, जरदारी साहब को सपोर्ट करना, ये कहना कि फलां शख्स जरदारी साहब को ये रिफ्लेक्शन ये था कि चूंकि ये जरदारी को सपोर्ट कर रहे हैं, सर नहीं, सर आपका गलत बात है। नहीं सर, आपकी इंटरप्रिटेशन गलत है। लेकिन सर आपकी इंटरप्रिटेशन गलत है। सर सॉरी, मैं आपकी इंटरप्रिटेशन बिल्कुल गलत है। एक सवाल मैं दो तीन चीजें क्लियर, आसमा के लिए आप कह रहे हैं कि देखिए वो गवर्नमेंट की सर ये कह रहा हूं कि आसमा की जो पोजीशन जो भी लेती है, किसी भी की कोई पोजीशन कोई दूसरा एक्सप्लॉइट कर सकता है। ये नहीं कह रहा कि वो मिली जो तहरीक इंसाफ कैंडिडेट खुद खड़ा है, वो कर सकते हैं। देखिए ना, अवैस तहरीक इंसाफ में टिकट दिया उसको अहमद खान ने, तो क्या तहरीक इंसाफ जो है इस जुडिशरी के लिए या वकीलों को इस्तेमाल करके अगर फारिग करना है तो जाके वकीलों के सर पे बंदूक रख के मत चलाएं। मैं आपको बताऊं एक मसला, जो हमारे वकला, कुछ वकला जो बड़े खास वकला हैं,
ان کا پرابلم یہ ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہماری مرضی کے فیصلے آئیں, ہماری مرضی کے بندے لگیں, بندے جن کے لگے ساری دنیا جانتی ہے, دنیا جانتی ہے کس کے بندے لگے ہوئے ہیں. پتہ نہیں رانا صاحب ہمارے ساتھ بھی ہیں کہ نہیں ہے. رانا صاحب کین یو ہیئر می؟ موہت یہ رانا صاحب یہ بہت بڑا ایک الزام رانا ثناءاللہ صاحب ہیں ہمارے ساتھ. یہ پھر مجھے رانا صاحب لیٹس آسک دا لاسٹ کوسچن. رانا صاحب اتنا اس میں یہ مسئلہ اتنا پولیٹیکلی چارج ہو گیا ہے, اس پروگرام کی حد سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ مسئلہ کتنا زیادہ ایموشنلی چارج ہے. آپ کی کیا توقعات ہیں کہ سینئر وکلا جو پاکستان میں ہیں, کراچی سے خیبر تک, اسلام آباد سے لاہور تک, ان کا اس میں کیا رول ہونا چاہیے تاکہ اس کو مسئلے کو حل کیا جا سکے؟ دیکھیں, یہ جتنے بھی ہمارے سینئر ساتھی ہیں, وکلا ہیں, جو صاحبان آپ کے پاس بیٹھے ہیں, ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ لوگ لاہور میں آئیں, یہاں پہ بینچ اور بار کی جو لیڈرشپ ہے وہ بیٹھے اور بیٹھ کے اس معاملے کو جو ہے ریزالو کرے. کیونکہ یہ جو جھگڑا ہے, یہ جو تنازع ہے, جس طرح سے انصار عباسی صاحب نے وہ این آر او کے اوپر ایک یعنی ڈویژن بتائی ہے نا, دیکھیں اس وقت بظاہر صورتحال ایسے ہی ہے. یعنی جن لوگوں کا این آر او کے اوپر پازیٹیو سٹینڈ ہے وہ ایک طرف ہیں, ان کو ان کے بار میں داخلے کے اوپر پابندی لگ رہی ہے, اور جو لوگ دوسرے طرف ہیں وہ نہ کنڈیم کر رہے ہیں بلکہ اس بات کو ابھار رہے ہیں. وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے ایگریویٹ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ آج جب کرد صاحب وہاں پہ آئے ہیں, جو انہوں نے وہاں پہ سپیچ کی ہے, اور اس کے بعد خود انہوں نے وکلا کو ساتھ لے کے جو ہے وہ 144 کی جو خلاف ورزی کرتے ہوئے ریلی انہوں نے نکالی ہے, اور یعنی جو وہاں پہ ایڈمنسٹریشن تھی اس نے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا. تو اب بات یہ ہے کہ وہاں پہ چاہیے تھا کہ وہاں پہ طارق پرویز صاحب بھی ہوتے, اطہر من اللہ صاحب بھی ہوتے, اعتزاز احسن صاحب بھی ہوتے, حامد خان صاحب بھی ہوتے. آج جو آپ ڈسکشن کر رہے ہیں اس میں میں سمجھتا ہوں کہ حامد خان صاحب موسٹ ریلیونٹ آدمی تھا, ان کو بھی یہاں پہ ہونا چاہیے تھا. تو یہ لوگ جو ہیں ان کو یہ چاہیے کہ یہ باہر بیٹھ کے یہ سارا جو ہے معاملہ اس کو یعنی اوورسی نہ کریں اور اپنی رائے کا اظہار نہ کریں, یہ یہاں پہ آئیں, آ کے بیٹھیں. ایک ٹرانسفر کا مسئلہ تھا, لیکن اب یہ معاملہ صرف ٹرانسفر کا نہیں رہا. ذرا رکیے, میں اس کو وائنڈ اپ, میں اس ڈسکشن کو یہ بڑا مناسب موقف, بڑا مناسب موقف, اس سے کلیئر کرتے ہیں. دیکھیں, انصار نے بہت ایک بڑا الزام لگایا. یہ کمال ہے. اطہر انصار نے کیا الزام لگایا نا, لوگ چاہتے ہیں جج اپنی مرضی سے, اور جج اگر ان کی مرضی کے فیصلے نہیں آئیں گے تو وہ جوڈیشری کی بات کریں گے. وکالت کوئی اور کر رہا ہے, ان کا بھی تعلق آپ کی برادری سے کرتے ہیں. 16 مارچ 2009 کے بعد ہم نے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب سے اپنا تعلق ختم کر دیا تھا. ہم یہ ایک کیس کوئی بتا دیں جس میں ہم نے کسی جج کو بھیجا ہو, یہ ایک نام لے لیں. دیکھیں, ہم نہ عدالتوں میں وہ کرتے ہیں. یار بات سنیں, ہم بھی جرنلزم کرتے ہیں, ہم سے ان کے لوگ بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ انہوں نے دیا کیسے ہے, یہ فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا کیسے ہے. یہ بتا دیں میرے اوپر, آپ کو بتا دیں گے. دیکھیے اس بینچ میں یہ جج کیوں بیٹھا ہے, دیکھیے اس بینچ میں یہ جج کیوں بیٹھا ہے. دیکھیں انصار ایک سیکنڈ پلیز, انصار ایک سیکنڈ, آپ کیوں کانشیس ہوتے ہیں. دیکھیں میں اس کو دیکھیں یہ دیکھیں یار, اس پہ کوئی معنی خیز ڈسکشن نہیں ہو سکتی جو اتنی ایموشنلی چارج ایٹماسفیئر. آپ نے جو سوال نہیں پوچھا ہے, جنہوں نے وہ شیشے توڑے اور ہائی کورٹ کا دروازہ توڑا, ان کے خلاف کارروائی کرنے سے کیا اسما جہانگیر نے خواجہ شریف صاحب کو روکا ہے, کیا بابر روان نے روکا ہے؟ اگر انہوں نے روکا ہے اور وہ ان کے لیے کام کر رہے ہیں تو میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا. کسی کو اپنی ذمہ داری دیکھیں, میں اس پہ ہمیں مزید ڈسکشن نہیں کرنی چاہیے. ناظرین, اس پوری ڈسکشن سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے اس پروگرام کی حد تک اگر ایموشنل ایٹماسفیئر اتنی چارج ہے تو ہم ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لاہور میں جو وکلا کے مختلف گروپ ہیں, جو ان کے مختلف انٹرسٹ ہیں, یہ جو پولیٹیکل ایفیلیشنز ہیں, ان کے درمیان اس وقت کتنی چارج ایموشنل ایٹماسفیئر یا پولیٹیکل ایٹماسفیئر جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے. ضرورت اسی چیز کی ہے, جیسا کہ لا منسٹر رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ جو سینئر وکلا ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑا انٹلیکچوئل چیلنج ہے, یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ان کے لیے. انہیں اس موقع پہ لاہور پہنچنا چاہیے, انہیں اسے قیادت دینی چاہیے, اس مسئلے کا تصفیہ کروانا چاہیے تاکہ بار اور بینچ کے درمیان وہ جو اتحاد تھا, وہ جو الائنس تھا, جس کے ذریعے سول سوسائٹی کی ایک موومنٹ نے
डिक्टेटरशिप का तख्ता उल्टा, डिक्टेटरशिप का रास्ता रोका, वो इत्तेहाद बहाल किया जा सके, वरना पाकिस्तान में जमहूरियत के सफ़र को एक बड़ा नुकसान पहुंच सकता है। देखते रहिए बेहतर से बेहतर तज्ज़िये के लिए दुनिया टुडे। बहुत शुक्रिया।